दुनिया में कुछ ऐसे लोग होते हैं। मिसाल ये वजीफा बताने आया हूँ, याद रखिए। शुरू में मैं किसी और तरीके से बात शुरू करता हूँ तो हो सकता है कोई नया बंदा समझे, पता नहीं, मैं कोई कहानी सुना रहा हूँ। ये वजीफा है कि सुबह कुरान की एक खुफिया आयत 54 मरतबा, हैं जी, 54 टाइम पढ़ता हूँ। शाम तक कोई ना कोई अल्लाह वाला मुझे पैसे दे जाता है। ये इसका लुबे लबाब है। दुनिया में ऐसे लोग भी होते हैं जो अल्लाह लोग होते हैं। अल्लाह लोग जिसे कहा जाता है, एक तो होता है ना पागल है बंदा, एक होता है कि अल्लाह लोग, और एक कुछ सादा होता है। तो तीन चार क्वालिटियां हैं बंदे की। और एक आम बंदा होता है, जैसे अल्लाह ताला माफ करे, अपने आप को अब सियाना तो नहीं कहता, लेकिन चले आप समझ जाएं। एक बंदा था, ठीक है, छोटे से कद का, यानी छोटे से मुराद में बहुत ही, उसको छोटा ना समझ लीजिएगा, बोना ना समझिएगा भाई, आम नॉर्मल कद से जरा सा हो सकता है कोई बंदा 5 फुट 8 इंच है, उसका 5 फुट कद था और शुगली सा था। तो बड़े अरसे बाद एक बार मुझे मिला ना, तो मैंने उसे कहा कि भाई तू कहाँ होता है यार आजकल, ये याद रखिए वजीफा बताने बैठा हूँ। मैंने कहा यार कहाँ होता है? कहने लगा मैं आजकल वहां होता हूँ जहां पाकिस्तान की मुझे हवा नहीं लग सकती। मैंने कहा बाहर किसी मुल्क चला गया? कहने लगा हाँ, पाकिस्तान से मैं बहुत दूर हूँ। वो मैंने कहा फिर होता कहाँ है? और ठीक है तेरा काम जब यहाँ पर करता था, मजदूरी शुरू करता था। कहने लगा आज मैं अगर 25 लाख रोज मांगू मुझे मिलता है, मेरा इतना काम है। अच्छा, मैंने कहा होता किस मुल्क में है ये बताओ। अब यहां पर शुगल शुरू हो जाता है। जो मैंने शुरू में बात कही ना कि कुछ लोग सादे होते हैं, कुछ अल्लाह लोग होते हैं, कुछ पागल होते हैं। तो ये पता नहीं क्या था, मुझे समझ नहीं आई। अब सुने, मैंने कहा कहाँ होता है? कहने लगा आजाद कश्मीर है। ये वो आजाद कश्मीर है जहां पाकिस्तान की हवा भी नहीं चलती। यानी कहता है कि मैं उत्थे होना जिथे पाकिस्तान की मैंने हवा भी ना लगे। मैंने उसे कहा भाई आजाद कश्मीर में तो चलती पाकिस्तान की हवा है। कमाल है यार। करेंसी पाकिस्तान की, फौज पाकिस्तान की, हुकूमत पाकिस्तान की, नाम की हुकूमत है। अगर कोई वज़ीर आज़म प्राइम मिनिस्टर वहां पर है ना, तो सारी दुनिया जानती है वो क्या है। पर चल्ला था ना बंदा, चल्ला जो सादा होता है, अल्लाह लोग होता है जी। तो बहरहाल ये शुगल की बात थी, तो मैंने समझा बस ठीक है, फजूल बात कर रहा है, दफा करो। तो कुछ दिन गुजरे ना, तो ज़ाहिर हमारे शहर गई था, आज़ाद कश्मीर में किसी काम लग गया था वो। फिर मैंने जो जब ज़ाहिर है बाजार हमारे रहता है, आता जाता है, तो पता चल जाता है। खा पी रहा है, कपड़े उसके बेहतरीन। मैंने कहा किसने दिए? कहने लगा अपने खरीदे हैं जी। और फिर मुझे, और देखो इस पर, यानी मुझे यकीन दिलाने के लिए बाजार ले गया और मेरे सामने कपड़े भी खरीदे, अच्छे खासे। पर्स में उसके, मेरे ख्याल उसके पर्स में कोई 5-5 हजार के मेरे ख्याल 40 नोट थे, 2 लाख रुपए खरीद के बताइए देख। मैंने कहा मैंने भी लाया दे, मजाक किया ना। कहने लगे क्या, क्यों लेके दूं तुझे? मुख्तसर बात है कि मुझे पता चल गया कि वाकई ये चला तो है, सादा तो है, अल्लाह लोग तो है, लेकिन लग गया। कहने लगा मुझे जब भी 25 या 30 लाख की, यानी मुबालगा नहीं कर रहा होगा ना, लेकिन कमजोर नहीं था। अब पर्स में 40 नोट पड़े हैं, मुझे गिन के बता रहा है, जैसे कोई सादा बच्चा होता है ना, ढींगे मारता है, देख ले मेरे पास पैसे, इस तरह गिन के 40 नोट 5-5 हजार के, ये 2 लाख रुपए बन जाता है। तो अब ज़ाहिर है उसके पास पैसा है, तो जेब में भी है, पर्स में भी है। कहने लगा, मैंने कहा फिर काम क्या करता है? कहने लगा कि मुझे यहाँ पर चाय बेचता था, ये एक चाय वाले होटल पर नौकर था, दुकानदारों को चाय प्रोवाइड करना। बाद में बड़ा अरसा, कितने साल मुझे नजर नहीं आया, फिर मिला तो मैंने पूछा कहाँ होता है? कहने लगा मैं वहाँ होता हूँ जहाँ पाकिस्तान की मुझे हवा भी नहीं लगती। फिर उसने वो जो निकाला ना, क्या वो पटारी में से सांप, क्या कहाँ होता है? आज़ाद कश्मीर। मैंने कहा यार क्या कर रहा है तू तू इस तरह बता रहा है जैसे इंटार कटका में होता है तू। आज़ाद कश्मीर में तो चलती पाकिस्तान की हवा है। बहरहाल पागल था ना, सादा बंदा था। बहरहाल कहने लगा कि मैं ये चाय है ज़ाहिर होटलों, उस जहाँ जिस होटल में वो होता था वहाँ की चाय दुकानदारों को पहुँचाता। तो कहने लगा कि एक बंदे ने मुझे अमल बताया था कि जो बंदा ये अमल करता है जी, अच्छा कुरान बड़ा अच्छा पढ़ लेता था, शायद किसी अच्छे कार्य से सीखा हुआ था। तो कहता है कि मैं एक अमल करता हूँ
ایک بندے نے مجھے بتایا تھا، میں روز صبح اٹھ پڑتا ہوں، اس نے کہا نماز لازمی پڑھا کر، اور پھر نماز کے بعد سورہ یاسین بھی پڑھا کر. تو عمل میں نے وہ کیا چند دن. پھر آزاد کشمیر میں اس کو ایک نوکری مل گئی، اور نوکری ایسی کہ انے واہ پیسہ ایک ٹھیکداری تھی ایک جگہ پر، جگہ اس نے بتائی اب ذہن میں نہیں. بہرحال جو وظیفہ ہے نا، میرا مقصد وظیفہ بتانا ہوتا ہے کہ بندے کے جیب میں 2-2 لاکھ روپے پڑا ہے پرس میں. تو وہ عمل میں جو چاہتا ہوں نا میں آپ کو بتاؤں، وہ عمل سنیں. اب وہ کام کیا کرتا تھا یہ تو اب پتہ نہیں کیا بتایا تھا اس نے. زبان بھی اس کی اس طرح ہے نا کہ کبھی ایک مار رہا ہے کبھی دوسری مار رہا ہے، کبھی ایک یاریاں باریاں. یہ پنجابی میں پٹواری میں اسے کہتے ہیں یاریاں باریاں مار دے پہ. اب ہر بندے کو ہو سکتا ہے نہ پتا ہو یہ. تو بہرحال عمل آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں. عمل کی اجازت کے لیے ویڈیو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، کمنٹ بھی ایک لازمی کیا کرو. یہ یاد رکھو، رابطہ رہتا ہے نا اپنا ہمارا. اور اس ویڈیو کو شیئر کر دو. سنو آپ عمل. اسے کسی بندے نے بتایا کہ سورہ یاسین روز پڑھ. اب دیکھیں سب سے زیادہ جو وظیفہ میں بتاتا ہوں نا، میں کہتا ہوں کہ سورہ یاسین چپ کر کے پڑھ لیا کرو. ایک بندے نے مجھے کہا، کہنے لگا مجھے آتی نہیں ہے تو میں کیسے پڑھوں. میں نے کہا تو پھر سن لیا کر، موبائل ہے تیرے پاس. کہنے لگا ہے. میں نے کہا موبائل میں ایک فائل اس ویڈیو کی، ایک فائل ویڈیو کون سی، آڈیو ہو جائے ویڈیو ہو جائے، یہ سورہ یاسین کی رکھ لے. صبح روز جب تو بستر سے اٹھے نا، ٹھیک ہے، کلی کر کے دانت چند دھو کر سورہ یاسین سن. ایک گلاس پانی ساتھ رکھ، سن لے، پانی پی لیا کر، دم ہو جاتا ہے، پھونک بھی مار لیا کر. اس نے یہ عمل کیا، اللہ نے اس کے وارے نیارے کرا دیے. میں نے تو ویسے کہہ دیا تھا نا. اب قرآن پڑھنا اور پھر موبائل میں سننا، دونوں میں فرق تو ہوگا نا یار. جو بندہ پڑھے گا اس کی فضیلت کیا ہے. تو یہ بندہ مجھے کہتا ہے کہ سورہ یاسین کوئی تلاوت کر، اور جب یہ آیت آئے نا، سلام قول من رب الرحیم، سلام قول من رب الرحیم 54 مرتبہ، 54 واری، 54 ٹائم، سمجھ گئے؟ یہ لکھا ہو بھی آ رہا. تو یہ سلام قول من رب الرحیم، سلام قول من رب الرحیم، جب یہ 54 مرتبہ تو پڑھ چکے، باقی سورہ یاسین پوری کر کے دعا کر اٹھ پو، پھر کام پہ چلا جا. اللہ نے ایسا سبب لگایا کہ 2-2 لاکھ روپے خالی اس کے پرس میں، گھر میں کتنا رکھا ہوگا. کہنے لگا 35 تولہ سونا میں جمع کر چکا ہوں. یعنی تنخواہ ملتی ہے نا، سونا خرید لیتا ہے، گولڈ. کیونکہ گولڈ کا ریٹ، پیسے جو ہے نا، پیسے اس کی جو پرسنٹیج ہے کم ہوتی جا رہی ہے. آج سے 10 سال پہلے 1000 روپیہ، آج 50 روپے رہ چکے ہیں، جتنی مہنگائی ہے آج کل. لیکن وہی 10 سال پہلے بندہ 1000 کا سونا لے لے، چلو 10,000 کا لے لو، 20-30 ہزار کا لے لو، پیسے جمع ہو جائیں تو ظاہر ہے سونا تو پھر 20 سال بعد اپنے ریٹ اپنا آپ دکھائے گا. کہتا ہے 35 تولہ سونا کر چکا ہوں جمع. جو کوئی اس نے 80,000 روپے تولہ کے حساب سے لیا ہے، کوئی لاکھ روپیہ، کوئی 1,30,000 روپیہ، کوئی 1 لاکھ، آخری 1.5 لاکھ تک. اور اس وقت سونے کا جو ریٹ ہے 3,80,000 روپیہ تولہ ہے، 20,000 کم 4 لاکھ روپے. تو 35 سے ضرب دے کے دیکھ لو کہاں جاتی ہے بات. تو دوستو کروڑوں روپے بنتے ہیں، یعنی اللہ نے اتنا اسے نواز دیا. تو عمل یہ ہے کہ روزہ، میں ویسے بھی بتا رہتا ہوں، یہ واقعہ چھوڑے نا. یعنی عمل یہ ہے کہ وہ کہتا ہے نا جب 25-30 لاکھ لوڑو لگ جانا ہے، 25-30 لاکھ کیا، اس کے پاس تو کروڑوں ہیں اللہ نے عطا کیے ہیں. تو عمل یہ کیا کریں کہ روزانہ سورہ یاسین پڑھ لیں، سن لیں، پڑھ لیں، کرنا عمل صبح. یہ برکت کا ٹائم ہوتا ہے صبح فجر کے بعد. اور وہ کہتا ہے کہ 54 مرتبہ سلام قول من رب الرحیم، جب اس آیت پر پہنچو 54 مرتبہ 54 ٹائم پڑھ لیا کرو. پھر یہ پڑھ کے بعد جو آگے صورت ہے پوری مکمل کرو اور دعا کرو. انشاءاللہ تم دیکھو گے کہ تم نے گھر مانگا اللہ تمہیں بنگلہ دے گا. تم نے پیسہ، تم نے کہا کہ اللہ مینوں لکھ چاہ دے، اللہ تمہیں کروڑ دے گا انشاءاللہ. عمل کرنے والے آپ ہونے چاہیے. عمل کریں، لگ آپ کو پتہ جائے گا. امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ حاصل کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.